7 to 10 डेज, कितने दिन के अंदर? 7 to 10 डेज। तो ये याद रखना है। ऐसा कार्डियक मार्कर जो 4 घंटे में बढ़ना शुरू हो जाए, 24 आवर में पीक पे पहुंच जाए और 7 से 10 दिन के अंदर फिर वापस आ जाए नॉर्मल पे, तो आंसर विल बी ट्रोपोनिन आई। ये क्या होगा? ट्रोपोनिन आई होगा। ये क्वेश्चन जरूर आता है। 4 घंटे के बाद एमआई में कोई भी पेशेंट आ जाए तो आपने कौन सा मार्कर टेस्ट करना है? ट्रोपोनिन आई, क्योंकि ये वाहिद मार्कर है जो एमआई के 4 घंटे बाद रेज होना शुरू हो जाता है। नेक्स्ट देखिए एमसीक्यूज आएगा, मोस्ट सेंसिटिव मार्कर फॉर एमआई। ये क्वेश्चन भी है, मार्कर फॉर एमआई। एमआई के अंदर मोस्ट सेंसिटिव मार्कर ट्रोपोनिन टी। ये कौन सा होता है? ट्रोप टी। ट्रोप स्टैंड फॉर ट्रोपोनिन और इसमें टी है। मोस्ट स्पेसिफिक भी आता है एग्जाम में। आप लोग बिलीव करें, दे ऑल आर द एमसीक्यूज क्वेश्चन इन द एग्जाम। कि अगर एग्जामिनर ये पूछे कि मोस्ट स्पेसिफिक मार्कर फॉर एमआई क्या है, मायोकार्डियल इन्फार्क्शन में मोस्ट स्पेसिफिक क्या है? ट्रोपोनिन आई है। तो ये भी दोनों एमसीक्यूज है, ट्रोप टी एंड ट्रोप आई। वन इज मोस्ट सेंसिटिव, अनदर इज मोस्ट स्पेसिफिक। तो हम एमआई को जब क्लियर कंफर्म डायग्नोज करते हैं तो वो किस बेस पे करते हैं? ट्रोप आई पे करते हैं, क्योंकि ये क्या है? मोस्ट स्पेसिफिक है। तो देखें इस सेंसिटिव के अंदर 2 आई है कि नहीं? 2 आई है, लेकिन इसके बीच में क्या है? टी है। इसमें 2 आई है कि नहीं? लेकिन इसमें टी नहीं है। ऐसा वर्ड जिसमें सिर्फ आई हो, 2 आई, तो उसमें ट्रोप आई आएगा। और ऐसा वर्ड जिसमें 2 आई जरूर हो लेकिन इसके दरमियान क्या हो? टी हो, तो ट्रोपोनिन टी होगा। तो सेंसिटिव इज ट्रोपोनिन टी, स्पेसिफिक इज ट्रोपोनिन आई। ये हर एग्जाम में आता है, ठीक है। नेक्स्ट आप लोग एक और क्वेश्चन लेके कि बेस्ट मार्कर टू चेक फॉर री-इन्फार्क्शन। व्हाट इज री-इन्फार्क्शन? मतलब हार्ट अटैक ऐसे लोग देखे कि 2 दफा 3 दफा हार्ट अटैक होता है। इंसान होते ना कि यार ये दूसरी दफा है कि उसको हार्ट अटैक हो जाता है। हार्ट अटैक का दोबारा अटैक आना, इसको री-इन्फार्क्शन कहते हैं। री-इन्फार्क्शन की बेस्ट आइडिया हमें देती है CK-MB। तो क्रिएटिनिन मायोग्लोबिन क्रिएटिनिन काइनेज MB, that is best to use when the person came again in the infarction, so it is used for the re-infarction purpose। तो ये आप लोग न 6 घंटे की स्टडी न एक तरफ ये लिस्ट, ये बराबर नहीं होगा। ये इंपोर्टेंट लिस्ट है, इनमें से अगर आप लोग ये याद रखें दैट इज बेस्ट फॉर यू गाइस, ठीक है। तो देखिए कार्डियक मार्कर चेस्ट पेन है, रेडिएट करता है लेफ्ट साइड पे, लेकिन कार्डियक मार्कर रेजो नहीं है, वो एंजाइना है। वो क्या है? एंजाइना में कार्डियक मार्कर रेजो नहीं होते। चेस्ट पेन है, लेफ्ट साइड पे जा रहे, कार्डियक मार्कर बढ़ गए हैं, तो ये क्या है? MI है। चेस्ट पेन है, रेडिएट करता है लेफ्ट साइड पे, बैठने से ठीक होता है, एनजीसेड लेने से ठीक होता है, काम करने से बढ़ता है, ये स्टेबल एंजाइना है। अगर चेस्ट पेन है, लेफ्ट साइड पे जा रहे, कार्डियक मार्कर रेज नहीं है, लेकिन पेशेंट को पेन हर टाइम होता है, ये अनस्टेबल एंजाइना है। अगर चेस्ट पेन है, बहुत हैवी पेन है, ऐसा पेन है कि पेशेंट ऐसा फील करता है कि किसी ने मतलब कोई एलिफेंट राइड ऑन द चेस्ट। एलिफेंट का मतलब कि शार्प पेन है कि हैवी पेन है? हैवी पेन, हैवीनेस ऑफ द पेन, बोझ होता है सीने पे, चेस्ट पे, छाती पे बोझ होता है, और पेशेंट कहता है कि ऐसा फील होता है कि ये पेन किधर जा रहे हैं? लेफ्ट शोल्डर, लेफ्ट जा एंड लेफ्ट आर्म में। इसकी ST एलिवेशन है और मार्कर भी क्या है? रेज है। तो दैट इज कॉल्ड मायोकार्डियल इन्फार्क्शन। अब मायोकार्डियल इन्फार्क्शन को जब हम देखते हैं तो हम ECG का मदद लेते हैं। ST एलिवेशन हम किस में देखते हैं? ECG। तो हेडिंग दे ECG लीड्स। ECG लीड्स कौन सी है? अब इसको हमने देखना है, जल्दी जल्दी बताए। मोस्ट सेंसिटिव क्या है? ट्रोप टी। मोस्ट स्पेसिफिक क्या है? और री इन्फार्क्शन में क्या चेक करते हैं? मोस्ट स्पेसिफिक ट्रोप आई इसलिए है कि ये ब्लड में कितना रहता है? 7 से 10 दिन। इसका मतलब कि ज्यादा डिटेल इंफॉर्मेशन हमें कौन दे सकता है? जो ज्यादा देर तक रहे ब्लड में, वो ट्रोप आई है, इसलिए मोस्ट क्या है? स्पेसिफिक है। कौन सा है जो पहले ब्लड में आता है? मायोग्लोबिन। कौन सा है जो सबसे आखिर में आता है? LDH आता है, ठीक है। अब इधर देखिए, लीड्स को देखें, ECG लीड्स का हेडिंग दे दे कि व्हाट इज ECG लीड्स। वैसे जब हम ECG करते हैं हम 12 लीड ECG करते हैं, 12 लीड, लेकिन इसमें कुछ फंक्शनल लीड है और कुछ नॉन फंक्शनल लीड है। अब इधर देखें, कुछ लीड्स होते हैं जो हम चेस्ट पे लगाते हैं, उसको हम कहते हैं चेस्ट लीड। उसको क्या कहते हैं? चेस्ट लीड। हम सब ने ECG की है ना,
جب ہم میڈیکل کراتے ہیں تو ECG کراتے ہیں تو کچھ لیڈس کہاں پہ لگائی جاتی ہے؟ چیسٹ میں، اس کو چیسٹ لیڈس کہتے ہیں۔ چیسٹ لیڈس کے نام یہ ہے V1 V2 V3 V4 V5 اینڈ V6۔ ان 6 کو کیا کہتے ہیں؟ چیسٹ لیڈس۔ کچھ ہوتی ہے لیمز لیڈس جو لیمز اپر لم اور لوور لم میں لگائی جاتی ہے، ڈیٹیل کی ضرورت نہیں ہے، صرف ادھر سے MCQs آتے ہیں۔ تو اس میں 1 2 3 ہاں جی AVF AVL اینڈ AVR، بس یہ لیڈس کے نام یاد رکھیں۔ 2 3 1 2 3 AVL AVF اینڈ AVR، یہ ٹوٹل لیڈس کتنے ہو گئے؟ نیچے والے 6، اور اوپر کتنے ہیں؟ 6۔ یہ کتنے لیڈز ہو گئے؟ 12۔ ECG کے ٹوٹل لیڈز کتنے ہیں؟ 12 لیڈ ECG ہے۔ اب ادھر MCQ سن لے، جب ہم ECG پیپر دیکھتے ہیں تو اس میں ایک لائن ہوتی ہے کہ ملٹیپل لائنیں، اس وجہ سے کہ لیڈ زیادہ ہوتے ہیں، اور ان لیڈز کا مطلب یہ ہے کہ یہ ردم کو ہر طرف سے دیکھے کہ ہارٹ کی ردم رائٹ ایٹریم میں کیا ہے، لیفٹ میں کیا ہے، رائٹ وینٹریکل اور لیفٹ میں کیا ہے، ٹھیک ہے نا؟ پھر ردم کو ہر سائڈ سے جناب ریڈ کرتے ہیں، اس لیے لیڈز کیا ہوتی ہے؟ زیادہ ہوتی ہے۔ اب جو میں چیز سمجھانے لگا ہوں آپ لوگوں کو، ایگزام میں کوشچن آئے گا، اگر ایک پیشنٹ ہے اس میں ST سیگمنٹ کیا ہے؟ ڈپریشن ہوگی کہ ایلیویشن؟ ایلیویشن۔ MI میں ہمیشہ ایلیویشن ہوتا ہے۔ اگر ST سیگمنٹ کی ایلیویشن ہو گئی ہے لیڈ V1 میں، کس میں؟ V1 میں یا V2 میں یا V3 میں یا کس میں؟ V4 میں۔ کتنے لیڈ میں نے بتائے ہیں؟ 4۔ ان 4 میں سے any of 2، کتنے؟ any of 2، یا تو V1 V3 میں یا V2 V4 میں یا V1 V2 میں، ان 4 میں سے کوئی بھی اگر کتنے لیڈ میں؟ 2 لیڈ میں ST سیگمنٹ کیا ہو جائے؟ ایلیویشن، تو MCQs میں یاد رکھے اس کو کہتے ہیں انٹیریئر وال MI۔ اس کو ہم کیا کہتے ہیں؟ انٹیریئر وال MI۔ جو لیفٹ وینٹریکل کا فرنٹ ہے اس کے اندر مائوکارڈیم سیل کی کیا ہو چکی ہے؟ ڈیتھ ہو چکی ہے۔ تو V1 سے لے کے V4 تک جو لیڈ ہے یہ آپ کی ہارٹ کو کہاں سے ریڈ کرتے ہیں؟ فرنٹ سے۔ تو MI کے کئی اقسام ہیں، ان میں سے کیا ہے؟ انٹیریئر وال MI۔ تو انٹیریئر وال MI کا پتہ کیسے چلے گا؟ if there is ST segment elevation in any of these 2، 4 میں سے کتنے میں آ جائے؟ 2 میں، تو انٹیریئر وال MI ہے۔ اگر لیڈ ادھر دیکھیں، لیڈ V5 میں ایلیویشن آ جائے یا کس میں آ جائے؟ V6 میں، اور اس کے ساتھ ایک لیڈ کیا لینا ہے؟ AVL۔ یہ کتنے لیڈ میں نے لگائے ہیں؟ 3۔ ان 3 میں سے کسی بھی 2 میں، ان 4 میں سے 2 میں یا ان 3 میں سے اگر کتنے میں آ جائے؟ 2 میں، دیٹ از کالڈ لیٹرل وال MI۔ اس کو کیا کہتے ہیں؟ لیٹرل وال MI، ویری امپورٹنٹ ون، دیٹ از کالڈ لیٹرل وال MI۔ اور اگر ایک پیشنٹ ہے اس کو لیڈ کس میں آ جائے؟ 2، اور پھر کس میں؟ 3 اور AVF، کتنے میں آ جائے؟ AVF۔ یہ جو 1 ہے ادھر دیکھیں، 1 اور AVR یہ MI کے لیے یوز نہیں ہوتے، یہ MI میں یوز نہیں ہوتے، یہ مائوکارڈیم کنٹریکٹیلیٹی کو صحیح ریڈ نہیں کر سکتے۔ تو اگر ان 3 میں سے کتنے میں آ جائے ایلیویشن؟ 2 میں، 2 3 اور AVF کتنے لیڈ ہیں؟ 3۔ ان 3 میں سے اگر ST ایلیویشن کتنے میں آ جائے؟ 2 میں، اٹ از انفیریئر وال MI۔ یہ کون سی وال MI ہے؟ انفیریئر وال MI۔ یہ بہت امپورٹنٹ ہے۔ So this is the types of MI depending upon ST segment elevation and different leads۔ آپ لوگ جب ایگزام میں بیٹھتے ہیں آپ لوگوں کو پروفیسر یہی بتائے گا کہ a patient brought to you with a history of chest pain which is radiating was the left side, left jaw, left shoulder, ECG was done which shows ST segment elevation in V1 V3, other leads are normal۔ تو V1 V3 یہ V1 سے V4 کے درمیان میں آتا ہے، تو اس پیشنٹ کو کون سا وال MI ہوگا؟ انٹیریئر وال MI۔ ان 3 لیڈوں میں سے اگر کوئی دے دے 2 تو وہ کون سا ہوگا؟ لیٹرل وال MI، اور اگر ان تینوں میں سے 2 میں دے گا تو وہ انفیریئر وال MI ہے۔ ادھر دیکھیں اس کے اندر L آتا ہے کہ نہیں؟ L، تو AVL جس کے ساتھ ہے وہ کیا ہے؟ لیٹرل وال MI ہے، اور جس کے ساتھ کیا ہے؟ F، تو وہ کیا ہے؟ انفیریئر وال MI ہے۔ اور یہ لیڈ ہم کہاں پہ لگاتے ہیں؟ لمب میں کہ فرنٹ چیسٹ میں؟ فرنٹ، سامنے، سے انٹیریئر وال MI ہے، بس یہ یاد رکھے۔ تو V1 to V4 that is anterior wall MI، 2-3 AVF is inferior wall MI، اور V5-6 EVL is lateral wall MI۔ To diagnose MI we need how much lead elevation؟ 2 lead elevation ST segment کی، ٹھیک ہے۔
اب آپ لوگوں سے ایک سوال ہے، دیکھیں یہ کلو یاد رکھنا ہے. ایک پیشنٹ ہے، اس کی ای سی جی ہم نے کی ہے. ای سی جی واز ڈن وچ شوز ایس ٹی سیگمنٹ ایلیویشن. ایس ٹی سیگمنٹ ایلیویشن ان V1 2 یا V1 2 لکھے یا V1 V5 V3 اینڈ AVL ڈائگنوزس. اب یہ کوشچن بھی آتے ہیں. ایس ٹی سیگمنٹ ایلیویشن ہو چکی ہے کتنی لیڈز میں؟ 4 میں. احسان آپ کا ڈائگنوز کیا ہے؟ ایکسیلنٹ. اس میں V1 اور V3 ہے کہ نہیں؟ تو یہ کون سا والے میں ہو گیا؟ انٹیریر. اس میں V5 اور AVL بھی ہے، تو ان تینوں میں سے V5 AVL میں بھی 2 میں ہے، تو یہ کون سا وال ہے؟ تو ایسا پیشنٹ جس کا فرنٹ بھی بلاک ہے اور سائڈ بھی، اس کو انٹیرو لیٹرل وال ایم آئی کہتے ہیں. اس ایم آئی کا نام کیا ہوگا؟ انٹیرو لیٹرل وال ایم آئی. تو یہ چیز آپ لوگ تب بتا سکتے ہیں جب آپ لوگ کو لیڈز کا پتا ہو. اگر اس کے ساتھ ان میں سے کوئی 2 دے دے، انٹیرو انفیریور وال ایم آئی، لیٹرو انفیریور وال ایم آئی، یہ چیزیں پھر خود بہت بن جاتی ہے. بٹ یو شوڈ نو دا بیسکس لیڈ. آپ لوگوں کو بیسکس پتا ہونا چاہیے. پھر چاہے ان میں سے کوئی 2 دے دے، ان میں سے اور ان میں سے. سمپل دینا تو بہت ڈیفیکلٹ ہے. ان کے 2 اس سے ملاتے اور یا ان کے 2 اس سے. اگر اس کے 2 اس سے مل گئے جس طرح میں نے بتا ہے انٹیرو لیٹرل ہے، اس کے 2 اس سے ملائے انٹیرو انفیریور وال ایم آئی ہے. اب یاد رہے گا کہ نہیں؟ تو دیکھیں ایل جس میں آتا ہے اے وی ایل، ایل فار لیٹرل وال ایم آئی، ایف فار انفیریور وال ایم آئی. اور دوسری بات یہ ہے کہ جو فرنٹ میں لیڈ ہے V1 to V4، یہ کون سا ہوگا؟ انٹیریور وال ایم آئی. چلے ایک اور ایم سی کیو لے کے بہت تھوڑا سا اور مزید اس کو جناب امپروو کرنے کی بات کرتے ہیں کہ اس کے اور کون سے پاسبل کوشچن ہے. تو دیکھیں اس میں آپ لوگوں کو ایک چیز سمجھ آنی چاہیے کہ اب پیشنٹ سیم سینیریو ہوگا. کلو لے کے کلو کہ اب پیشنٹ ای سی جی شوز ایس ٹی ایلیویشن ان V1 and V4. ٹھیک ہے. which of the following artery is blocked. اب یہ اناٹمی پوچھے گی یہاں سے، اس کی آرٹری کون سی بلاک ہے اب ایم آئی کے اندر. یہ بھی تو کوشچن آتے ہیں نا. اس کا مطلب یہ ہے اگر وہ ڈائگنوزس پوچھتے تو پھر اس کا آنسر کیا ہے؟ انٹیریور وال ایم آئی ہے V1 اور V4 تک. تو اس میں 2 ایس ٹی ایلیویشن ہے کہ نہیں؟ کون کون سی ایلیویٹ ہے؟ V1 V4. ڈائگنوزس ہمارا کیا ہے؟ انٹیریور وال ایم آئی. اور فرنٹ جو ہے ہارٹ کا وہ جس آرٹری سے سپلائی ہوتا ہے دیٹ از کالڈ لاڈا، لیفٹ انٹیریئر ڈسینڈنگ آرٹری. اس کا نام کیا ہے؟ لیفٹ انٹیریئر ڈسینڈنگ. تو سمپل کوشچن، انٹیریئر وال ایم آئی میں کون سی آرٹری بلاک ہوگی؟ لیفٹ انٹیریئر ڈسینڈنگ آرٹری. دیٹ از اے برانچ آف لیفٹ کورونری آرٹری. یہ کس کی برانچ ہے؟ لیفٹ کورونری آرٹری. تو لیفٹ انٹیریئر، دیکھیں اس میں ورڈ بھی انٹیریئر آتا ہے نا، یہ انٹیریئر پارٹ آف دا ہارٹ کو سپلائی کرتی ہے. تو لیفٹ انٹیریئر اور یہ ہارٹ کی نیچے سائڈ پہ جاتی ہے تو کیا ہے؟ ڈسینڈنگ آرٹری. اس کو سمپل لوگ لاڈا کہتے ہیں. لاڈا اسٹینڈ فار لیفٹ انٹیریئر ڈسینڈنگ آرٹری. یہ ہارٹ کی فرنٹ کو سپلائی کرتی ہے. تو اگر ہارٹ کی فرنٹ میں ایم آئی ہے، انٹیریئر وال ایم آئی ہے، تو اس میں کون سا آرٹری بلاک ہوگا؟ لیفٹ انٹیریئر ڈسینڈنگ آرٹری. یہ بات سمجھ گئے کہ نہیں؟ اور ہارٹ اٹیک جتنے بھی ہے 90% لوگوں میں ہارٹ اٹیک فرنٹ میں ہوتا ہے. کہاں پہ ہوتا ہے؟ فرنٹ میں. تو موسٹ کامن آرٹری ٹو بی بلاکڈ ان ہارٹ اٹیک آنسر از لاڈا، لیفٹ انٹیریئر ڈسینڈنگ آرٹری. ہاؤ مینی آرٹری وی سے وچ آرٹری سپلائی بلڈ ٹو دا ہارٹ؟ کورونری آرٹری. تو تھوڑا لکھے کورونری سرکولیشن کیا ہے. کورونری آرٹری کے ایم سی کیوز لکھے. کورونری آرٹری، ٹھیک ہے. کورونری آرٹریز یہ 2 ہوتی ہے. کتنے ہوتی ہے؟ 2. ون از ایل سی اے اسٹینڈ فار لیفٹ کورونری آرٹری اور آر سی اے اسٹینڈ فار رائٹ کورونری آرٹری. کلیئر ہے؟ کورونری آرٹریز آر گیو بلڈ سپلائی ٹو دا ہارٹ بٹ دے آر ڈیوائڈیڈ انٹو 2 ٹائپس، لیفٹ کورونری اینڈ رائٹ کورونری. یہ جو لیفٹ کورونری آرٹری ہے یہ آگے جا کے 2 میں ڈیوائڈ ہوتی ہے. ون از لیفٹ سرکمفلیکس آرٹری، ٹھیک ہے، لیفٹ سرکمفلیکس آرٹری، اینڈ اندر از لیفٹ انٹیریئر
descending artery. So left anterior descending artery, descending artery. बात क्लियर है? लेफ्ट एंटीरियर डिसेंडिंग आर्टरी. अब सुन ले, तो ये LCX के नाम से लोग याद रखते हैं कि लेफ्ट सर्कम्प्लेक्स आर्टरी है LCX, और इसको लोग कहते हैं लाडा. लाडा स्टैंड फॉर लेफ्ट एंटीरियर डिसेंडिंग आर्टरी. तो आज के बाद तो ये एनाटॉमी याद रखे एटलीस्ट कि जो लाडा है या LCX है, बोथ आर द ब्रांचेस ऑफ लेफ्ट कोरोनरी आर्टरी. राइट कोरोनरी आर्टरी से जो ब्रांच निकलता है दैट इज कॉल्ड मार्जिनल आर्टरी. इसको हम क्या कहते हैं? मार्जिनल आर्टरी. जो हार्ट के लोअर पार्ट को सप्लाई कर, इंफीरियर पार्ट को, तो इंफीरियर वाल एमआई में कौन सा आर्टरी ब्लॉक होगा? मार्जिनल आर्टरी. ये किस में ब्लॉक होता है? एंटीरियर वाल एमआई. इंफीरियर वाल एमआई में मार्जिनल आर्टरी ब्लॉक होता है. ठीक है, याद रखे. नेक्स्ट देखे, राइट कोरोनरी आर्टरी आल्सो गिव ब्लड सप्लाई टू द एस एनोड. जिसको एस एनोडल आर्टरी कहते हैं. याद है? ओके, एस एनोड इज अ पेस मेकर ऑफ द हार्ट. ये अपना इम्पल्स खुद क्या करता है? जनरेट करता है. अगर एस एनोड फेल हो जाए फिर कौन सा पेस मेकर काम करेगा? एवी नोड. तो एवी नोड को भी सप्लाई देता है. तो एवी नोडल आर्टरी. तो यहाँ पे एक बहुत इंपॉर्टेंट एमसीक्यूज ये है कि एस एनोड इज सप्लाइड बाय व्हाट? आंसर इज लेफ्ट कोरोनरी आर्टरी के राइट कोरोनरी? राइट कोरोनरी आर्टरी, क्योंकि एस एनोड इज रिसीव सप्लाई फ्रॉम एस एनोडल आर्टरी एंड दैट इज अ ब्रांच ऑफ राइट कोरोनरी आर्टरी. क्लियर है? ये सारे एमसीक्यूज है, आप लोग को एनाटॉमी बेस करने चाहिए, और आप लोगों से यहाँ पे वो क्वेश्चन करते हैं कि किस आर्टरी की ब्लॉक से कौन सी एमआई हो सकती है. क्लियर है? तो यहाँ पे राइट मार्जिनल आर्टरी, एस एनोडल आर्टरी एंड एवी नोडल आर्टरी. क्लियर है? ये पॉइंट इंपॉर्टेंट है जी. ये कोरोनरी सर्कुलेशन. लेकिन मोस्ट कॉमन जो आर्टरी ब्लॉक होती है दैट इज कॉल्ड ऑफ लाडा, LADA, and that is blocked. The type of infarction will be interior wall MI. ठीक है जी. नेक्स्ट क्वेश्चन देखें, अगर अभी लिखे वीनस ड्रेनेज कि हार्ट को जब ब्लड सप्लाई हम देते हैं उधर से वापस ब्लड कैसे लेंगे? द वेसल विच टेक डीऑक्सी ब्लड फ्रॉम द हार्ट बैक दे आर कॉल्ड कार्डिनल वेन्स. इसको कार्डियक वेन्स कहते हैं. मतलब वो वेन जो वापस ब्लड लेंगे उन वेन को इकट्ठा हम क्या कहते हैं? कार्डियक वेन्स. कार्डियक वेन्स आर मेनी. ठीक है. नंबर 1, तो फर्स्ट इज, इसमें एक क्वेश्चन है सिर्फ, वही उसके लिए बता रहा हूँ. फर्स्ट वन इज कॉल्ड ग्रेट कार्डियक वेन. इसमें से क्या होता है? ग्रेट कार्डियक वेन. सेकंड इज मिडल कार्डियक वेन, मिडल कार्डियक वेन. नंबर थर्ड इज स्मॉल कार्डियक वेन, स्मॉल कार्डियक वेन. Number 4th is called what? Answer is anterior cardiac vein. ठीक है. और last but not the least, 5th number is coronary sinus. This is a very important topic. ठीक है. These are the veins which take deoxy blood back from the heart. ये वो वेन है जो ब्लड यूज हो जाए हार्ट में उसका वापस लेने का काम इन वेन्स का होता है. तो हाउ मेनी वेन्स वी हैव इन द हार्ट? 5. 4 ये है ग्रेट कार्डियक, मिडिल कार्डियक, स्मॉल कार्डियक एंड एंटीरियर कार्डियक. और एक वेन क्या है? कोरोनरी साइनस. कोरोनरी साइनस इज अ बिगर वेन. ये क्या होता है? बिगर वेन. अब देखिए, इसका मतलब ये है कि अगर फॉर एग्जांपल हम इधर एक सिंपल डायग्राम ड्रा करें. दिस इज अ डायग्राम ऑफ द हार्ट. इज वेरी सिंपल. हाउ मेनी चेंबर्स इन द हार्ट? 4. दिस इज राइट एट्रियम, लेफ्ट एट्रियम, राइट वेंट्रिकल एंड लेफ्ट वेंट्रिकल. ऐसा है ना? अब इधर फोकस करें, बहुत इंपॉर्टेंट है. इधर से सुपीरियर वीना केवा और ये क्या था? इंफीरियर वीना केवा. और ये ब्लड किसको देते हैं? राइट एट्रियम. और राइट एट्रियम से ब्लड किधर जाती है? राइट वेंट्रिकल. और राइट वेंट्रिकल फिर अपना ब्लड किसको देती है? लंग्स को, बाय द हेल्प ऑफ पल्मोनरी आर्टरी, ताकि डीऑक्सी ब्लड को हम क्या करें? ऑक्सीजनेट कर सके. अब ये जो राइट एट्रियम और लेफ्ट एट्रियम है इसके दरमियान ये क्या है? एट्रियम सेप्टम. इसको क्या कहते हैं? एट्रियल सेप्टम. और राइट वेंट्रिकल लेफ्ट वेंट्रिकल के दरमियान क्या है? वेंट्रिकल सेप्टम. और ये जो हॉरिजॉन्टल है ना, इसके ऊपर एट्रिया है और नीचे वेंट्रिकल, इसको एट्रियो वेंट्रिकुलर सेप्टम कहते हैं. क्या कहते हैं? एट्रियो वेंट्रिकुलर. इस एट्रियो वेंट्रिकुलर सेप्टम के ऊपर इस तरह एक डायलेटेड वेन होता है. क्या होता है? डायलेटेड वेन.
A dilated vein above the atrioventricular septum is known as coronary sinus. इसको क्या कहते हैं? Coronary sinus. तो coronary sinus is nothing but dilated vein near the AV septum, atrioventricular septum. ये atrioventricular septum के साथ एक डायलेट क्या है? शाबाश, वेन्स है, ठीक है। अब इसका काम ये है, सुन ले, ये जो कोरोनरी साइनस है ये तो पड़ा एवी सेप्टम के साथ है, लेकिन ये इस तरह खुल जाता है किस एट्रियम को? शाबाश, राइट एट्रियम। इसका मतलब कोरोनरी साइनस खुद है एवी सेप्टम पे, लेकिन ये ब्लड देगा किसको? राइट एट्रियम को। अब सुन ले, यहां से फ्रंट ऑफ द हार्ट, इस लेफ्ट वेंट्रिकल से और राइट वेंट्रिकल से, लेफ्ट एट्रियम और राइट एट्रियम, इन सब से ब्लड जब हम वापस लेंगे इन वेन्स के जरिए लेंगे। किस वेन के जरिए? इन वेन के जरिए। फॉर एग्जांपल ये एक वेन है, सुन ले, ये एक वेन है जो वापस ब्लड ले रहा है किस वेंट्रिकल से? विच चेंबर इज द थिकेस्ट एंड लार्जेस्ट इन द हार्ट? लेफ्ट वेंट्रिकल, इट इज अ पंपिंग चेंबर। तो इससे जो ब्लड हम लेंगे वो वेन क्या होगा? बड़ा होगा कि नहीं? तो लेफ्ट वेंट्रिकल से वापस ब्लड लाने वाला वेन ग्रेट कार्डियक वेन होता है। कौन सा वेन होता है? ग्रेट कार्डियक वेन। तो ग्रेट कार्डियक वेन जब लेफ्ट वेंट्रिकल से वापस ब्लड लेगा, इधर सुन ले, तो ये ब्लड डीऑक्सी है क्या ऑक्सी है? डीऑक्सी। ये अपना ब्लड जो डीऑक्सी इसने लिया है लेफ्ट वेंट्रिकल से किसको देगा? कोरोनरी साइनस। और कोरोनरी साइनस फिर किसको देगा? राइट एट्रियम, फिर राइट वेंट्रिकल और फिर लंग्स में क्या होगा? ऑक्सीजनेट होगा। मिडिल कार्डियक वेन है ये, मिडिल कार्डियक वेन, ये भी किसको ब्लड देता है? शाबाश, कोरोनरी साइनस को। स्मॉल कार्डियक वेन किसको देता है? कोरोनरी साइनस को। बात समझ आ रही कि नहीं? दिस वाज ग्रेट कार्डियक वेन which drain the blood and given into coronary. स्मॉल कार्डियक वेन किधर को देता है? कोरोनरी साइनस। मिडिल कार्डियक वेन किसको दे रहे? हाँ जी, कोरोनरी साइनस। और कोरोनरी साइनस पर किसको ब्लड दे रहे? राइट एट्रियम। एक